अस्सलाम वालेकुम साथियों, इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप नाश्ते के ज़रिए अपने जिस्म के मोटापे को किस तरह कम कर सकते हैं। तो हम इस वीडियो में 7 ऐसे नाश्तों का जिक्र करेंगे, ठीक है, यानी कि ब्रेकफास्ट नाश्तों का जिक्र मैं बताऊंगा आपको कि जिसके इस्तेमाल से आप अपने वज़न में कमी कर सकते हैं। ठीक है जी, तो देखते हैं वीडियो को। मुतवाज़न खुराक से मुराद वो ग़िज़ा है जिसमें मुकम्मल नशोनुमा के लिए मुनासिब मिक़दार में ग़िज़ाइयत मौजूद होती है। चूँकि दिन की शुरुआत नाश्ते से होती है, इसलिए नाश्ता दिन की बेहतरीन ग़िज़ा होनी चाहिए। मगर बहुत से लोगों का मानना है कि नाश्ते के बाद सुस्ती तारी हो जाती है, लिहाजा वो अपने इस ख्याल को दुरुस्त साबित करने के लिए सुबह सिर्फ चाय का एक कप पी लेते हैं। जबकि हमारे यहाँ एक तबका ऐसा भी मौजूद है जो पराठे, अंडे, सिरिपाए, कलेजी, ठीक है, निहारी खाकर ज़बरदस्ती सुस्ती तारी कर रहा है। बहुत सी तहकीकात से ये बात साबित हो चुकी है कि मुतवाज़न नाश्ते से नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू के जरासीम से मुदाफ़ियत की सलाहियत बढ़ जाती है। इसलिए ऐसे अफराद जो मुनासिब नाश्ता नहीं करते आसानी से बीमार हो जाते हैं। एक सेहतमंद नाश्ते से पूरे दिन के अमूर अंजाम देने के लिए क़ुव्वत मिलती है। तो एक मुकम्मल नाश्ते में फाइबर, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और कुछ ज़रूरी चिकनाई भी होनी चाहिए। तो आइए हम इन 7 नाश्तों का जिक्र करते हैं जिनके ज़रिए आप अपने वज़न में कमी कर सकते हैं। तो पहला नाश्ता होगा फलों का नाश्ता। तो देखिए, फलों का नाश्ते में दिन भर की कैलोरीज में तकरीबन 25% हिस्सा फाइबर होना चाहिए, जो कि फलों से आसानी मिल जाता है। नाश्ते में केले का कोई सानी नहीं, इसको खाने से काफी देर तक भूख नहीं लगती। ये कार्बोहाइड्रेट्स का बेहतरीन जखीरा है। इसे काट कर सीरियल के साथ खाने से न सिर्फ इसका जायका बेहतर होता है, बल्कि ये एक सेहत बख्श ग़िज़ा भी बन जाती है। तो इसी तरह बेरीज को सुपर फूड भी कहा जा सकता है, ठीक है, क्योंकि इनमें एंटीऑक्सीडेंट्स बड़ी तादाद में मौजूद होते हैं और ये वजन नहीं बढ़ाती। एक कप स्ट्रॉबेरीज में पूरे दिन की ज़रूरियात पूरी करने जितना विटामिन और फाइबर और फोलिक एसिड होता है। नाश्ते में ग्रेप फ्रूट खाने से भी दुबले होने में मदद मिलती है, ठीक है, ग्रेप फ्रूट यानी कि अंगूरों का फ्रूट, क्योंकि इसमें चर्बी पिघलाने वाले अज्जा शामिल होते हैं। ये खून में शक्कर की तादाद को बेहतर बनाने में मददगार होते हैं। तो फलों को प्यूरी की शक्ल में भी लिया जा सकता है। अच्छा, फ्रूट प्यूरी बनाने के लिए फ्रूट को पानी के साथ पकाकर नरम कर लिया जाता है और ब्लेंडर में डालकर मिक्स कर लिया जाता है और ऊपर से नींबू का रस और दालचीनी डाल दी जाती है। एक उबला हुआ अंडा, एक ब्राउन ब्रेड और इसके साथ फ्रूट प्यूरी ग़िज़ाइयत से भरपूर नाश्ता बन जाता है। अच्छा, दूसरा नाश्ता हम लेंगे जी दलिये का नाश्ता। तो दलिया, ठीक है, तो सीरियल या दलिया का नाश्ते के लिए चिकनाई में कम और नाश्ते से भरपूर होते हैं। सुबह सवेरे तवानाई का अच्छा जरिया होता है, यानी कि दलिये का नाश्ता। अच्छे दलिये के लिए फोर्टिफाइड वर्डा एक्स्ट्रा मिनरल्स का इंतखाब करना चाहिए, जिसमें मौजूद आयरन खून साफ करता है और विटामिन बी मेटाबॉलिज्म के लिए भी बहुत जरूरी है। दलिये को आमतौर पर दूध के साथ दिया जाता है, जिसमें मौजूद कैल्शियम प्रोटीन हड्डियों के लिए फायदेमंद होता है। और अगर साथ में एक गिलास ऑरेंज जूस लिया जाए तो वो फौलाद को जज़ब करने में मदद देता है। इसके अलावा
دلیے میں بھی فروٹ ڈالا جا سکتا ہے۔ اس طرح اس ناشتے سے 50 گرام کاربوہائیڈریٹس اور 8 گرام فائبر حاصل ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب تیسرا ناشتہ ہم لے سکتے ہیں پروٹین کا ناشتہ، جس میں انڈا اور گوشت، دودھ وغیرہ شامل ہو سکتا ہے۔ تو ناشتے کی کیلوریز کا 15 سے 20% حصہ جو ہے آپ کو معلوم ہے وہ پروٹین پر منحصر ہوتا ہے۔ صبح کے اوقات میں اگر پروٹین لیا جائے تو وہ پورے دن بھوک کے احساس کو بڑھنے نہیں دیتا۔ ماہرین کے مطابق ناشتے میں 20 گرام پروٹین جسم کو توانا رکھنے کے ساتھ ساتھ وزن بھی کم کرتا ہے۔ پروٹین کا بہترین ذریعہ انڈا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انگریزی ناشتے میں گرل کیے ہوئے ٹماٹر، پانی میں پکا ہوا انڈا، ٹوسٹ اور ایک گلاس دودھ شامل ہوتا ہے۔ پروٹین حاصل کرنے کے لیے گرل کی ہوئی مچھلی یا گائے کا گوشت، اسٹیک وغیرہ بھی لیا جا سکتا ہے۔ اب چوتھے ناشتے کی طرف چلتے ہیں، جس میں ہے دہی اور سیب کا ناشتہ۔ تو یوں تو دہی اور سیب ایک ساتھ کم ہی ڈشز میں استعمال ہوتے ہیں، مگر دونوں غذائیت سے بھرپور ہیں۔ دہی کیلشیم اور پروٹین فراہم کرتا ہے، اس میں چکنائی کی مقدار بھی کم ہوتی ہے، جبکہ سیب سے پیٹ بھر جاتا ہے کیونکہ اس میں فائبر ہوتا ہے۔ اس ناشتے کے ساتھ اگر ایک گلاس جوس پی لیا جائے تو یہ ارتکاز کی کمی، چڑچڑاہٹ اور بے چینی کو کم کرتا ہے۔ اب آتے ہیں جی سبزیوں کا ناشتہ۔ ٹھیک ہے جی، سبزیوں کا ناشتہ۔ تو گندم کی روٹی بنا کر اس میں انڈے کا خاگینہ، ابلے ہوئے پالک کے پتے، بند گوبھی، شملہ مرچ، نمک، کالی مرچ اور کوٹیج چیز کی فلنگ کر دیں۔ اس رول سے تقریباً 345 کیلوریز ملیں گی، جس میں 36 یعنی کہ 36 گرام کاربوہائیڈریٹس، 10 گرام فائبر، 17 گرام پروٹین حاصل ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ایک گلاس دودھ یا ایک مٹھی خشک میوہ ایک مکمل ناشتہ بن جاتا ہے۔ اب آتے ہیں جی بادام اور مونگ پھلی کا مکھن۔ ٹھیک ہے جی، تو بریڈ یا ڈبل روٹی میں موجود کاربوہائیڈریٹس توانائی کا اچھا ذریعہ ہے۔ اگر ڈبل روٹی بنا چھنے آٹے کی بنی ہوئی ہو تو اس میں موجود ریشہ دن بھر فٹ رکھنے کے لیے کافی ہے۔ اگر بریڈ کو بادام اور مونگ پھلی کے مکھن یعنی کہ پین بٹر ٹھیک ہے کے ساتھ کھایا جائے تو پروٹین بھی حاصل ہوگی، اور اس کے ساتھ گرین ٹی یا کم چکنائی والے دہی کی لسی بھی لی جا سکتی ہے۔ اب ساتواں ناشتہ ہم لے سکتے ہیں ملک سموتھیز۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، جیسے شکل میں بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو کم چکنائی والے دودھ کے ساتھ کوئی بھی فروٹ لیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی فروٹ، اور آدھا کپ دہی ڈال کر بلینڈر کر لیں۔ یہ کیلشیم سے بھرپور ہے۔ ایک گلاس اسموتھی کے ساتھ ایک گرلڈ چکن ٹھیک ہے کا ٹکڑا اور 2 بریڈ سلائس لیے جا سکتے ہیں، یا بغیر چینی کے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح گندم کے آٹے سے بنے بسکٹ لیے جا سکتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح کوشش کریں کہ بیکری کے بنے پروڈکٹس کا ناشتہ نہ کریں۔